वीगो डाला आ जाता रात को, इसलिए मैं सिर्फ वकीलों को ही सिर्फ मिल सकता। तो आपके दौर में ही शुरू हुआ था। तुम्हारे से सिर्फ हुआ, तुम्हारे से हुआ। और तुम्हें छुड़वाया था हमने। मुझे पता है कैबिनेट मीटिंग थी, अगले दिन पता चला जरा मतीउल्लाह गायब हो गया। तो हमने हालांकि मतीउल्लाह हमें पता था दूसरे कैंप में, लेकिन हमने उसके बावजूद फौरी तौर पे कहा कि इसको करो। कैबिनेट मीटिंग हमने तो हमें जब पता चला हमने कह दिया। खान साहब, आप नहीं समझते कि आपकी पॉलिसियों की वजह से आपकी पार्टी को नुकसान पहुंचा है? कौन सी पॉलिसी? ये जिस किस्म की पॉलिसी आपने अपनाई रखी है, कौन सी? यही जो एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से आप लोग बात करते क्या रहे, एस्टैब्लिशमेंट? यही जो आसिम मलिक का नाम ले लेके आप करते रहे, तो आपके मेहरबानी करके आपकी पार्टी को नुकसान मेरी नहीं बात पहुंचा? सुन। क्यों करोगे? देखिए, मैंने नहीं किसी से गद्दारी की, मेरे से गद्दारी की। मैं एक पेज पे चलता गया, बैलेंस करता गया, हालांकि कई चीज़ें बड़ी गलत हो रही थी। बाजवा ने मेरी कमर में चाकू मारा, मैंने एंड तक मैं डीनोटिफाई कर सकता था उसे, 3 दफ़ा उसको खौफ था डीनोटिफाई। मैंने नहीं गद्दारी की, और मैंने उसके बाद भी कोशिश की बात जनरल बाजवा से 2 मीटिंग्स की। इसको ऑफर मिलता था नए आदमी को पता चलो। आप मानते हैं आप इस्तेमाल हुए? हमने कभी आप मानते हैं आप इस्तेमाल हुए एस्टैब्लिशमेंट? छोड़ो, मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया। मैं अपने उसी पे खड़ा हूँ जो मेरा मौक़िफ़ था कि इस मुल्क के अंदर साफ और शफाफ इलेक्शन करके मैंडेट लेके रूल ऑफ लॉ कायम करो, जिस पे सर्वाइवल है पाकिस्तान की। इन्वेस्टमेंट नहीं आने लगी जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं। जैसे आप ताउन करेंगे जेआईटी के साथ? उनकी वालिदा ने कहा है कि इमरान खान साहब से पूछा जाए। मैं हर चीज़ में, सारे केसेस में, जितने जेआईटी सबसे ताबत कर रहा हूँ। आप पेश नैब में 2-2 4-4 घंटे बैठा हूँ जाके, हर जगह। खान साहब, आपकी पार्टी जो लोग यानी ये कोई ना कहे कि इमरान खान ने इसके अब से 160 केसेस हो गया मेरे। ये कोई ना कहे कि मैं एक जगह भी अदालतों से भागा हूँ या कोई, ये कोई नहीं मुझे या किसी के केस में मुलज़िम नहीं। मैं 100% खान साहब, आपकी जो मुझे इन्फॉर्मेशन है बताऊँ। आपकी पार्टी के लोग गए, उनमें से कुछ लोग वापसी के लिए भी रब्ता कर रहे हैं। मुझे नहीं पता, मैं तो आपको पता है कि वो इतना खौफ है, जो कोई गरीब आता है वो वीगो डाला आ जाता रात को, इसलिए मैं सिर्फ वकीलों को ही सिर्फ मिल सकता। तो आपके दौर में ही शुरू हुआ था। तुम्हारे से सिर्फ हुआ, तुम्हारे से हुआ। और तुम्हें छुड़वाया था हमने। मुझे पता है कैबिनेट मीटिंग थी, अगले दिन पता चला जरा मतीउल्लाह गायब हो गया। तो हमने हालांकि मतीउल्लाह हमें पता था दूसरे कैंप में, लेकिन हमने उसके बावजूद फौरी तौर पे कहा कि इसको करो। कैबिनेट मीटिंग हमने तो हमें जब पता चला हमने कह दिया। मैं इसको चैलेंज करता हूँ कि सहाफ़ी खुद जाए वहाँ, या उधर के सहाफ़ियों के वो ये ना हो जो कंट्रोल हो जाते हैं वो वीगो से, वो जो काली वीगो आ जाती है। सहाफ़ियों को भेजो, मैं चैलेंज करता हूँ कि वो जाके खुद ज़मीन देखें और बताएं उसकी कीमत क्या। तो सिंपल है ना, ज़मीन तो कोई उड़ने नहीं लगी, तो कोई लंदन में नहीं पड़ी हुई, लड़िया में ज़मीन है। इन्होंने कहा कि ज़मीन की 6 अरब है। मैं उन्हें कहता हूँ कि आप इस तरह करें कि हम आपको 5 अरब की बेच देते हैं, 1 अरब का फैसला प्रॉफिट कर लो। तो खान साहब, जो 1 पॉइंट एजेंडा की आप बात कर रहे हैं, उसमें क्या इनको कामयाबी हो पाएगी? हाँ, 1 पॉइंट एजेंडा जो आप फरमा रहे हैं कि आपको बाहर करना जो है इनका 1 पॉइंट एजेंडा है। एक चीज़ मेरी याद है, चिल्लर के पास जिसके साथ कौम खड़ी है कोई ताकत उसको डिफीट नहीं कर सकती। ये दुनिया की तारीख है, ये कोई आज नई चीज़ नहीं है। ये अब जो मर्जी कर ले। अच्छा, ये क्या कर सकते, प्लान तो वाज़ी हो गया ना, अब नई एक और पार्टी आ गई, तो इन्होंने खिचड़ी बनानी है। जो यही अभी खिचड़ी पकी हुई है ना, ये तो इन्होंने क्या कर लिया, अब ये और उसमें डाल दें, थोड़ी सीटें चली जाएगी। मुझे तो वैसे नून लीग पे बड़ा अफसोस हो रहा है, उनसे तो अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि लग रहा है कि उनकी और सीटें कम हो जाएंगी। तो ये सारी खिचड़ी पक के मुझे ये बताएगी मुल्क कैसे चलेगा। मुल्क तो चलेगा अगर पब्लिक मैंडेट से कोई गवर्नमेंट आती है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आती है, वो बड़े फैसले करते हैं, वो इस्लाहत करते हैं, मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ कायम करते हैं ताकि इन्वेस्टमेंट आए मुल्क में। तो वो तो कोई कमज़ोर गवर्नमेंट कर ही नहीं सकती। तो ये तो 1 साल के अंदर वो तबाही मची है, 1 साल में। वो तो पाकिस्तान में तो कभी ऐसा साल गुजरा ही नहीं है, 1 साल में सारी इंडिकेटर नीचे आ गई। 6.1% से 0.2% ग्रोथ रेट आ गई।
اس کا مطلب ہے سو مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اب ان کے پاس کیا سولوشن ہے. اگر یہی ہے کہ ایک اور کھچڑی پک کی طریقے انصاف کو باہر کر کے چھوٹی سی تھوڑی سی سیٹیں دلوا کے اور سارے تھوڑی تھوڑی کر کے خان صاحب یہ تو ڈیزاسٹر ہے. خان صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو نااہل بھی کیا جائے گا اور آپ اچھا اب یہ سنو آپ کی میں نے نیگوشیٹ کر لیا تھا پوٹن سے روس کا تیل وہ اس 40% ڈسکاؤنٹ پہ مل رہا تھا. ہم نے اپنے پٹرول کی قیمتیں کیپ کر دی. انہوں نے کہا نا جی بارودی سرنگیں بنائی ہوئی ہیں. ہم نے کیا کیا تھا ہم نے روس سے تیل لینا تھا جو ہندوستان نے لیا 40% ڈسکاؤنٹ اور 150 روپے پہ ہم نے لیٹر ڈیزل اور وہ کیپ کر دیا تھا پٹرول. آپ کو یاد کیونکہ وہاں سے انہوں نے آتے ساتھ ہی 1 سال کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ روس سے تیل ہے. اب تو تیل ہمارے بھائی $110 بیرل تھی اب پہنچ گئی ہے $70-80 کے اوپر 35% کم ہو گیا. تو جو سب سے بڑا مہنگائی کی چیز تھی وہ تیل تھی. تو انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ خان صاحب آپ کی کچھ چیزیں ہونے کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو نااہل بھی کیا جائے گا اور آپ کو گرفتار بھی کیا جائے گا. اگر ایسی سچویشن بنتی ہے جب آپ کی پارٹی پہلے ہی بہت نیچے جا چکی ہے تو اس میں آپ کی سیکنڈ لیڈرشپ کون ہو؟ یہ یاد ہے پارٹی نیچے جاتی ہے جب اس کا ووٹ بینک نیچے جاتا ہے. جو کوئی اب پی ڈی ایم اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہے سب کچھ ہے الیکشن کیوں نہیں کرواتے کیونکہ ان کا ووٹ بینک ہی سکڑتا جا رہا ہے. ان کا جو ان کو اس لیے بھاگ رہے ہیں نا الیکشن سے. جس پارٹی میں ساری اسٹیبلشمنٹ کی پیکنگ 37 بائی الیکشن 30 جیتے اور پورا اب ہمیں کہتے تھے جی آپ سلیکٹ کریں پوری زون اسٹیبلشمنٹ گورنمنٹ کیئر ٹیکر ساری مدد پھر بھی تو اس پارٹی کو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ جو مرضی کریں. اور ہم شکر ہے کہ الیکٹیبل سے آزاد ہو. اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب نے کہا ہے کہ 6 مہینے کی ایکسٹینشن گورنمنٹ کو مل سکتی ہے اور اگر ایسا موقع آیا تو میں اس کو سپورٹ کروں گا. آپ کو لگتا ہے کہ 6 مہینے ایکسٹینڈ ہونے جا رہے ہیں الیکشن دور دکھائی دے رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اکتوبر میں یہ ڈرے گا نا تب تک انہوں نے کوشش کرنی پی ٹی آئی کو کرش کرنا. وہ کرش ہونی نہیں ہے کیونکہ جتنا کرش کر رہے ہیں ووٹ بینک بڑھتا جا رہا ہے. خان صاحب جہانگیر ترین کی پارٹی میں جو آپ کی پارٹی سے گئے سب سے زیادہ دکھ کس بندے کا ہوا ہے جس کو نہیں جانا چاہیے تھا آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ؟ مجھے میں آپ کو بتاؤں مجھے یہ نہیں ہے کہ ہماری پارٹی کو کوئی نقصان ہو. مجھے یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ سے کیا میں کہوں اپنے آپ کو بہت نقصان پہنچا. آپ سوچتے ہیں سوشل میڈیا ہوتی ہے پبلک کی آواز وہ کوئی جس کے پاس موبائل ہے وہ سوشل. آپ اگر سوشل میڈیا آپ دیکھیں جو اٹیک ہے میرے خیال میں انہوں نے حاجی صاحب کہتے ہیں کہ ہم گرین صاحب کی پارٹی سے الحاق کریں گے الائنس کریں گے اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے. یہ پنجاب میں الیکشن کس کے ساتھ آپ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ سوال کا جواب میں کہہ رہا ہوں بڑا اچھا ہے. دا مور دا میریئر انگریزی میں ورڈ ہے اور پارٹیز آ جائیں. اب آپ کو امید ہے کہ مستقبل میں آپ کا دور آیا تو یہ ویڈیو ڈالوں والا کلچر ختم ہو جائے گا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں پہلی چیز تو مجھے یہ کہتے ہیں جی سارے ڈرے ہوئے کہ اگر عمران خان آ گیا تو پتہ نہیں وہ کیا کیا بدلے لے گا. دیکھیں میری جو نہیں میں آپ کو سچ بتا میں کہہ بھی بیٹھا ہوں ٹی وی پہ. دیکھیں ہم ہیں امت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے مکہ میں ان سب کو معاف کیا جنہوں نے ان کو پر ظلم کیا.